गोली बनेगी, एक नुस्खा बनेगा जो आपकी मर्दाना ताकत को इंशाल्लाह बढ़ा देगा। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो को। हुआ शाफी, कुचला मुदब्बर 50 ग्राम, मगज तुखम तमर हिंदी 100 ग्राम। तैयार करने का तरीका: दोनों अज्जा को बारीक पीसकर मानिदे मैदा कर लें। यानी बहुत ज़्यादा आपने इसको बारीक पीस लेना है कि ये बिल्कुल, मतलब कि इसमें आप हाथ की मदद से इसको अगर आप सफूफ को अपनी दोनों उंगलियों की मदद से रगड़ें तो आपको बिल्कुल इसमें वो फ्रिक्शन है वो बिल्कुल आपको ना मतलब कि लगे, और बिल्कुल इस तरह से लगे कि ये बिल्कुल मतलब कि ये इंतहाई बारीक हो चुका है, मतलब फ्रिक्शन इंतहाई कम हो जाए। ठीक है जी, रगड़, फ्रिक्शन कहते हैं रगड़ को, कि रगड़ जो है कि वो बिल्कुल आपकी, मतलब ये आपने थोड़ा सा सफूफ उठाया है और अपने उंगली और अंगूठे की मदद से आप इसको वो चेक कर रहे हैं कि ये मोटा है या पतला है, तो आपको इस तरह से लगे कि ये बिल्कुल बारीक पिस चुका है। ठीक है, मानिंदे मैदा का मतलब ये है कि आपने इसको बिल्कुल बारीक पीस लेना है। ठीक है, और शहद की मदद से चने के बराबर गोलियां बना लेनी है। शहद की मदद से किस तरह गोलियां बनानी है कि ये जो आपका पाउडर होगा इसमें आपने थोड़ा सा शहद डालना है, इतना शहद डालना है कि वो जो सफूफ है वो गीला हो जाए। ठीक है, और इतना ना हो कि वो बिल्कुल गोली बांधने के काबिल ना हो, बल्कि थोड़ा सा डालना है कि वो आटे की तरह हो जाए। जिस तरह हम आटा गूंदते हैं ना, जिस तरह आप समझ लें कि आटा आपने गूंदा है। ठीक है, और उस आटे की गोलियां बनाना चाहें तो वो कितनी आसानी से बन सकती हैं। लेकिन अगर आप आटे में ही पानी ज़्यादा डाल दें तो वो गोली बनाना चाहें उस आटे की, तो वो गोली आप मतलब पता है कि गोली नहीं बन पाएगी। ठीक है, क्योंकि वो आटा पतला हो जाएगा। बिल्कुल सही, यही सेम कंडीशन इधर है कि ये जो आपका सफूफ होगा आप इसको आटा तस्वुर कर लें। ठीक है, और इसमें पानी की जगह आपने शहद डालना है, और इतना सा डालना है सिर्फ कि वो गोली बांधने के काबिल हो जाए। इतना ज़्यादा ना हो कि वो दूसरा वो बिल्कुल ही लिक्विड ज़्यादा हो जाए और वो गोली बांधने के काबिल ना रहे। ठीक है जी, बहरहाल आपने शहद की मदद से चने के बराबर गोलियां बना लेनी है। ठीक है जी, और फिर इन गोलियों को साए में खुश्क कर लें। इस्तेमाल करने का तरीका ये है कि 2 गोली रात को सोने से आधा घंटा पहले 1 गिलास नीम गर्म दूध के साथ खाएं। ठीक है जी, साए में खुश्क करने का मतलब ये है कि आपने ये जो गोलियां बनाई हैं ये प्लेट में, आप किसी ट्रे में, प्लेट में आपने रख लेनी है, और किसी बंद कमरे में आपने इसको रख देना है। ठीक है, ये 1 हफ्ते में तकरीबन ये नॉर्मली सर्दियों के मौसम में 1 हफ्ते में ही ये खुश्क हो जाती हैं। ठीक है, गर्मियों में तो बहुत जल्दी हो जाती हैं। ठीक है, और इस्तेमाल करने का तरीका भी आपको बता दिया है। ठीक है, लेकिन आपने इस तरह नहीं करना कि सोते वक्त आपने ही गोली खा के सो जाएं। इससे ये होगा कि आपको जो है एहतलाम का आर्जा बढ़ सकता है और मैदे में गैस पैदा हो सकती है। ठीक है, इसलिए जिस तरह बता रहा हूँ उसी तरह यूज़ करें। आधा घंटा, घंटा, 2 घंटे पहले, मतलब कि आप इसे नीम गर्म दूध के साथ खा सकते हैं। ठीक है जी, और यहाँ पे एक चीज़ आपको बता दूं, कुचला मुदब्बर और ये मगज तुखम तमर हिंदी ये कहाँ से मिलेंगे? ये आपको पंसारी की शॉप से मिल जाएंगे। कुचला मुदब्बर, आपने मुदब्बर लेना है, कुचले को मुदब्बर। आजकल तो पंसारी की दुकानों से कुचला मुदब्बर जो है कि वो बड़ी आसानी से मिल जाता है, क्योंकि पहले हकीम साबर मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह, उनसे पहले तो कुचले को मुदब्बर करना जो है कि वो काफ़ी पापड़ बेलने का काम था। लेकिन साबर मुल्तानी साहब ने माशाल्लाह ऐसा तरीका बताया कि जिससे पूरी दुनिया के लोगों के लिए कुचले को मुदब्बर करने का तरीका इंतहाई आसान हो गया। वो मतलब ये करते थे, कुचले को मुदब्बर करने का तरीका ये कि जिस तरह ये जो दाई होती है ना, ये जो चने भूनती है, ठीक है ना, चने भूनती है, ये किसमें, वो एक लगी होती है, वो क्या कहते हैं उसे, वो कढ़ाई सी एक होती है, उसमें वो रेत डालती है और उसमें चने डाल के भून लेती है। बिल्कुल इसी तरह ये जो है कि एक कढ़ाई में कुचले को डाल दिया जाता है। ठीक है, कढ़ाई के अंदर रेत होती है, उसको गर्म किया जाता है पहले, फिर उसके अंदर कुचले को डाल दिया जाता है। ठीक है, और जब वो फूल जाता है, वो गर्म होके फूलता है, तो फिर उसके बाद गरम गरम को ही कूट लिया जाता है। तो यही कुचला मुदब्बर होता है। ठीक है जी,
اور یہ پنساری کی دکان سے آسانی کے ساتھ مل جاتا ہے، کافی سستی چیز ہے، ٹھیک ہے۔ کچلا زہر ہوتا ہے، لیکن مدبر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کا زہر ختم ہو چکا ہے، ٹھیک ہے، اس لیے آپ بے خوف ہو کے استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ کافی سارے لوگ پھر کمنٹ کر کے پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ فلانی چیز زہر ہے، سمبل فار یہ زہر ہے، فلانی چیز زہر ہے، آپ نے اس کو یوز کرنے کا طریقہ بتایا نسخے میں۔ تو جو آپ کو طریقہ میں یہاں پہ بتاتا ہوں کہ کوئی چیز اگر زہر ہے تو وہ، اب یہاں پہ میں نے ہی یہاں پہ کیا ہے، مدبر لینی ہے، ٹھیک ہے۔ مدبر کا مطلب اس کا زہر ختم کیا ہوا ہوگا، ٹھیک ہے۔ جب اس کو مدبر کرتے ہیں زہر ختم ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ مغز، تخم، تمر ہندی، یہ بھی آپ کو پنساری کی دکان سے مل جائیں گی، بڑی سستی چیزیں ہیں، آپ نے 150 روپے کی لے لینی ہے، ٹھیک ہے۔ بلکہ آپ 50 گرام 100 گرام لیں گے تو آئی تھنک یہ 150 200 روپیہ بھی نہیں بنے گا، 100 150 روپیہ میکسیمم بنے گا، میکسیمم 150 بن جائے گا، ٹھیک ہے جی۔ شاید آپ نے خالص لے لینا ہے، پنساری کی دکان سے آپ کو مل جائے گا۔ شہد کے خالص ہونے کے بارے میں کافی سارے لوگ پوچھتے ہیں کہ کیا نشانی ہے کہ شہد خالص ہوگا؟ میرے بھائی، پوری دنیا میں کوئی نشانی نہیں ہے، صرف اعتماد ہے۔ آپ کو کسی پنساری پہ اعتماد ہے، اس کو آپ کے ساتھ مطلب یہ کہ وہ دھوکہ نہیں کر رہا ہے، تو آپ اس کے ساتھ لے سکتے ہیں اس سے شہد، لیکن شہد آپ نے خالص یوز کرنا ہے۔ بہرحال آپ کو یہ بنانے کا طریقہ بتا دیا ہے، ٹھیک ہے۔ فوائد: مردانہ کمزوری، اعصابی کمزوری، جسمانی دردوں اور جسمانی کمزوری کے لیے بہت ہی زبردست گولیاں ہیں، بنا کر استعمال فرمائیں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اس کے بات جو ہے کہ یہاں پہ میں نے شاید وہ بتانا بھول گیا ہوں، وہ سلائیڈ لگانا بھول گیا ہوں جس میں میں نے پرہیز بتانا ہے۔ پرہیز آپ نے کرنا ہے جی، ہر قسم کی کھٹی غذاؤں سے پرہیز کرنا ہے، ہر قسم کے گوشت سے پرہیز کرنا ہے، چکن مٹن بیف اور باربیکیو سے آپ نے مکمل پرہیز کرنا ہے۔ برگر ہے، زنگر برگر ہے، ٹھیک ہے، برگر کی جتنی ورائٹی ہے، پیزا کی جتنی ورائٹی ہے، شامی کباب ہیں، یہ جو جتنی بھی باربیکیو ہے یہ آپ نے یوز نہیں کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے انڈوں کا استعمال کم کرنا ہے، ٹھیک ہے، یہ نہیں میں کہتا کہ انڈے کا استعمال نہیں کرنا، لیکن ہفتے میں ایک دفعہ، ٹھیک ہے۔ دودھ کا زیادہ استعمال کرنا ہے، گھی کا زیادہ استعمال کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے ساتھ آپ نے صبح شام ایکسرسائز بھی کرنی ہے، ایکسرسائز نہیں کریں گے تو ہوگا یہ کہ آپ کے ظاہر ہے کہ دودھ گھی استعمال کرنا پڑے گا اس نسخے کے ساتھ۔ دودھ گھی استعمال کریں گے تو جسم پہ فیٹ آنا شروع ہو جائے گی، تو اس فیٹ کو نارمل رکھنے کے لیے کہ وہ فیٹ نہ آئے بلکہ وہ آپ کا بلڈ بن جائے، جو چیز آپ دودھ گھی یوز کر رہے ہیں، تو آپ کو کیا کرنا ہوگا کہ صبح شام ایکسرسائز